अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रहे खुशबाद रहिए, से मुस्कुराते रहिए। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख परेशानी मुसीबत से महफूज रखे, आमीन। आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो आप लोगों ने भी देखी होगी कुकिंग विद शबाना की बेटी साहबा की छोटी बेटी की वीडियो, जो अपनी हर वीडियो में तकरीबन अपने हर व्लॉग्स में यही रोना रोती है कि माँ ने मेरी शादी क्यों कर दी। मैं एक हड हराम किस्म की लड़की थी, मैंने कभी काम नहीं किया था, मुझे एक फुल टाइम मुलाजमा माँ ने लेकर दी थी लाकर, और वो मेरे भाई के नाम पे हमारे घर में आई थी, सारे काम वो मुझे करके देती थी। इवन कि मैंने कभी एक चपाती तवे पे भी नहीं डाली थी अपने खाने और नाश्ता करने के लिए, वो भी हर टाइम मेरे पास मौजूद होता था। जब भी मैं सो के उठती थी तो नाश्ता मुझे बना हुआ पहले मिल जाता था। तो अब मुझ पे गमों का पहाड़ टूट पड़ा है। माँ ने मेरी शादी कर दी है, उस बंदे को तो मेरी माँ ने खरीद लिया, लेकिन मेरी माँ एक काम करना भूल गई, मुझे एक कुक नहीं दिया। मुझे एक फुल टाइम मुलाजमा की ज़रूरत थी जो घर के सारे काम करती, लेकिन वो मुझे नहीं दी गई थी। आप लोगों को पता है कि जिस तरह तहसीन का रिश्ता हो गया है उस शौकीन का, और आजकल शौकीन के रिश्ते की वजह से जो भी यहाँ पे प्लानिंग हो रही है आप लोगों ने देखी होगी। सबसे पहले बात अंबर पे करते हैं, फिर मैं शबाना आंटी पे भी बात करती हूँ, शब्बो साहबा बाशिन आंटी पे, जिन्होंने अपनी बहू के शॉपिंग के नाम पर क्या कुछ दिखाया, क्या कुछ उन्होंने लेकर आई हैं। तो इंशाल्लाह सारी डिस्कस होगी। देखें कि ये बेचारी औरत इतना काम करती है, प्रेग्नेंट होने के बावजूद सारा घर का काम करती है, सफाई सुथराई से लेकर खाना पकाने तक, कपड़े धोने तक सारा काम अकेली करती है। आज उसने डगे छुपे लफ्ज़ों में ये बात बता दी है कि मैं एक से हम 2 से 3 होने वाले, और लोगों की नज़र की वजह से मैं बता नहीं सकती, क्योंकि मैं पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम माँ बनने वाली हूँ। और कोई भी पाकिस्तानी औरत जो है ना वो माँ प्रेग्नेंट नहीं होती है, बच्चे नहीं पैदा करती है, वो बच्चे अडॉप्ट कर लेती हैं। तो मैं फ़र्स्ट टाइम माँ बनने जा रही हूँ, तो मैं बेडशीट ठीक कर रही हूँ। देखें कि ख़राब हो जाती है बेडशीट। इसके अलावा मैं सारा काम जब कर चुकी होती हूँ, मेरे हस्बैंड घर आते हैं और वो कहते हैं कि तुमने किया ही क्या है। घर उन्हें उसी टाइम में जब जाते हैं तो मैं घर को ठीक करने के लिए लग जाती हूँ, मेंटेन वगैरह करके सफाई सुथराई से फारग होकर खाने वगैरह जो लंच है वो बना कर मैं बैठ जाती हूँ। तो मेरे हस्बैंड मुझे कहते हैं कि तुमने किया ही क्या है, काम ही तुम्हारा क्या है करने का। तो अब रोने से क्या फ़ायदा प्लम्बर साहबा, जब तुम्हारी शादी करके तुम्हारी माँ ने तुम्हें भेजा था तब तुमने 2 ईंट की मस्जिद अलहदा से बना ली थी। तुमने ये नहीं कहा था कि कल मैं माँ भी बनूंगी। शादी जब लड़की की जाती है तो इसी वजह से तो की जाती है। तो तुम्हारी माँ ने ये नहीं सोचा था कि कल कला मेरी बेटी पर कुछ ऐसा टाइम आया तो उस घर में बंदा होना चाहिए ना जो मेरी बेटी की केयर कर सके। अब वो कहती है कि मैं खुद ही अपनी केयर करती हूँ। अब तो उसको हस्बैंड भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि उसकी भी बुराइयां आस्ता आस्ता इसने करना स्टार्ट कर दी हैं। देखो बेटा, जब माँ बाप से जुदा किया जाता है तो उसके दिल में भी अपने माँ बाप के लिए प्यार होता है। वो मर्द ये सोचता है कि इस औरत ने आते साथ ही मुझे माँ बाप से अलहदा कर दिया, जिन्होंने मुझे पैदा किया, जवान किया, पढ़ाया लिखाया, मेरी शादी की, आज वही माँ बाप मेरे घर में मेहमान बन के आते हैं। तो उसके दिल में भी होगा ना, जिस तरह से तुम्हारी माँ ने उस शाहजेब को अपने माँ बाप से अलहदा करके तुम्हें सौंपा, तुम्हारे बाप ने तुम्हें घर लेकर दे दिया, इसके बाद अब क्या तुम्हारे पीछे रह गया है? क्या तुम्हें सास चाहिए वो मुलाजमा की सूरत में? क्या तुम्हारी सास तुम्हें घर के काम करे? अच्छा, अपने औलाद के लिए माँ बाप तो करते हैं, हो सकता है तुम्हारे पास वो आती हो तुम्हें खाना वगैरह पका के या कुछ, ये तो तुम वीडियोस बनाने के लिए अपने व्लॉग्स के चक्कर में तुम खाना वगैरह बनाती हो, लेकिन हमें तो तुम्हारे खाना पकाने से लगता ही नहीं है कि कभी तुमने कोई खाना वगैरह बनाया होगा। इस वजह से तुम जल कुकड़ी हो, तुम बहुत ज़्यादा असद करने वाली हो लोगों के लिए। तुम ऐसा लगाती हो माशाल्लाह माशाल्लाह, माँ बेटी कोई 70 बार अपनी वीडियो में बोलती हो माशाल्लाह, लेकिन दर हकीकत जेलस कौन है? जेलस हो तुम। जैसे तुम्हारी अब भाभी ने अपनी बहन का रिश्ता लिया है, अब तुम्हारे घर में तुम्हारी भाभी की तो सारी नहीं चलती होंगी,
تمہاری ماں نے اپنے شوقین کے لیے آگے پیچھے سے تو کافی زیادہ ہاتھ پاؤں مارے، لیکن کیا بنا، کسی نے تو اس کو، اب میں کیا کہوں کہ وہ بھی نہیں دیا۔ تو اب اس بیچاری کی بہن تھی، وہ غریب لوگ ہیں، انہوں نے سوچا ہوگا کہ دونوں بہنیں ایک گھر میں اچھی رہیں گی، انہوں نے تو رشتہ دے دیا۔ تمہاری ماں نے تو اپنے مطلب کے لیے ان کی بچی لی۔ اب جو تمہاری ماں شاپنگ کر کے لائی ہے، دیکھنے والے سارے دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ دیکھو کیا اتنا کچھ ہے، فیکٹری کی مالک کے اچھے خاصے چینل چل رہے ہیں، اچھا خاصا کھاتے کماتے ہیں، ماں جہاں بھی جاتی ہے اچھے خاصے اس کے سوٹ، ایکسپینسو قسم کے سوٹ ہوتے ہیں بیٹیوں کے لیے بھی، لیکن کیا اس اپنے بیٹے سے پیار نہیں تھا؟ وہ تو بعد میں آتی ہے کسی کی بیٹی، سب سے پہلے ہے کہ اگر ماں باپ کو اپنی اولاد سے پیار ہو نا تو وہ سب کو یکساں سمجھتے ہیں، کسی کو نیچ یا کسی کو چھوٹا بڑا نہیں، ان کی نظر میں اولاد اولاد ہوتی ہے۔ لیکن یہ شوقین کی بات، تمہاری ماں نے جو کپڑے لیے نا، وہ کپڑے تو آج کل کی بچیاں کسی شادی کے فنکشن میں بھی نہیں پہنتی ہیں، سچی بات ہے، اس میں جھوٹ بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم لوگ ان کی وجہ سے ویڈیوز بناتے ہیں ان پہ، اور ویڈیوز کی وجہ سے یا ویوز کے لیے ہم کسی کی چیز کو ایسے برا کہہ رہے ہیں نا، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ اپنے گھروں میں بھی ہیں، آپ دیکھیں کیا آپ کی بچیاں اس طرح کے کپڑے پہنتی ہوں گی؟ شادی کے فنکشن میں بھی بچیوں کی یا عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم ایسا ڈریس پہنے نا جو کسی نے نہ پہنا ہو، سب کی نظر ہم پہ ہو کہ کتنا اچھا ڈریس پہنا ہو۔ اور جہاں پہ بات آتی ہے انگیجمنٹ وغیرہ کی، منگنی کی، شادی کی، بات پکی ہونے کی، یہ بات پکی نہیں، ایک قسم کی انگیجمنٹ کرنے کے لیے آپ لوگ جا رہے ہو، جس طرح سے چوڑیاں آپ لوگ دکھا رہے تھے، جس طرح سے آپ لوگ جیولری دکھا رہے تھے، جو سوٹ تھا اس سوٹ کو تو آج کل کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے۔ سچ میں بتاؤں کہ شادیوں میں جو ہم اپنے گھروں میں کام والیاں رکھتی ہیں نا، تو کام والیوں کی بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہمیں ایسے کپڑے نہیں دینا، جس طرح آپ لوگ کہیں گے یہ کام والی ہے اس کو اس طرح کا سوٹ دو، ہمیں بھی اچھے برانڈڈ قسم کے کپڑے چاہیے ہوں، اور وہ ایسے کپڑوں کو پسند بھی نہیں کرتی ہیں جس طرح سے شبو آنٹی نے اپنی اس بہو کے کپڑے پسند کیے۔ پھر جو گھر میں پہننے والے تھے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے، ایسا مجھے تو محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے گھر میں کپڑے یہ پڑے ہوئے تھے اور اس نے سٹچ وغیرہ کروائے، کیونکہ بالکل پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ بازار سے نئے لے گئے، کیونکہ اتنے اچھے اچھے ڈیزائن آئے ہوئے ہیں، اتنے برانڈڈ کپڑے آئے ہوئے ہیں، لیکن جو شبو آنٹی لے کر آئی ہیں ان کو تو کوئی آج کل پوچھتا بھی نہیں ہے۔ جس طرح سے یہ عورت وہاں پہ گئی ہے، جس طرح سے یہ منہ بنا رہی تھی، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو اس کی بڑی بہن ہے وہ وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی اور گپ شپ بھی کر رہی تھی، پیکنگ بھی کروا رہی تھی، لیکن جب یہ پلمبر گئی ہے، پلمبر کا پہلے ہی بوتھا سوجا ہوا تھا، اپنے شوہر کی برائیاں کر کے گئی ہے، وہاں پہ گئی ہے تو ابھی کسی کام میں شریک نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی کسی کام کو ہاتھ لگائے، صرف بات پکی ہونے والے سٹیکر وہ اٹھا کے دکھا رہی تھی، نہ ہی کوئی آج تو بس مارے بندے بابی کا نام لیا جا رہا تھا، کیونکہ اب تو گھر ہو گیا دونوں بہنوں کا، اب تو دوسری بھی اس کی بہن آئے گی، تو اب تو ان کو چاروں نہ چار اس محتر کی بھی تعریف کرنی ہی پڑے گی، ورنہ ماں سے شروع ہو کر ماں ہی پہ ختم ہوتی تھی، جیسے اس کے گھر میں کوئی اور عورت ہی نہ ہو، صرف ماں بیچاری ہے، ماں ہی اپنی بچیوں کے لیے کچھ وغیرہ پر بکا کے رکھتی ہے، کیونکہ بیٹیاں آتی ہیں میکے تو ماں جو ہوتی ہے وہ ایکٹیو ہو جاتی ہے۔ تو کبھی ہم نے نہیں ذکر سنا تھا کہ یہ اپنی اس کا بابی کا کہہ رہے ہیں میری بابی نے یہ بنایا، میری بابی بھی اچھی ہے، میری بابی نے کبھی اپنے ماتھے پہ ایسے وٹ نہیں ڈالے ہیں، ہم جب بھی جائیں ہر چیز ہمارے لیے بنی ہوتی ہے، ایسا تو کبھی اس نے جھوٹے منہ تعریف نہیں کی۔ جو لوگ اس کی ویڈیوز میں کمنٹ کرتے ہیں کہ امبر تمہاری بابی بہت اچھی ہے، اپنی بابی سے کچھ سیکھو، سیکھ کر آنا تھا، یہ کہتی ہے نہیں میری امی نے بنائی ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔